बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और ख़बर यह है कि आज जनूबी वज़ीरिस्तान से सबसे बड़ा दहशत गर्दों का कमांडर वो सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन अल बदर में उड़ा दिया है। अपने साथियों से समेत ये जहन्नुम वासिल हुआ है। नाज़रीन, यूं कह लीजिए कि आज दहशत गर्दी को जो बड़ी जड़ थी उसको उखाड़ फेंका गया है। उसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि डेरा बुगटी में जो सड़कें हैं उन पर दहशत गर्दों के कब्जे के हवाले से जो तस्वीरें और वीडियोस शेयर की जा रही हैं उसकी हकीकत क्या है, ये भी तमाम तरह डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे कि किस तरह से घिनौना प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश की जा रही है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सर्च ऑपरेशन भी जारी है, नमक हरामों को पाकिस्तान से निकालने का सिलसिला भी जारी है और इसके साथ ही नाज़रीन दहशत गर्दों का कला कमा करने के लिए ऑपरेशन अल बदर भी जारी है। नाज़रीन, ऑपरेशन अल बदर जो है वो ख़ास तौर पे जो वज़ीरिस्तान का इलाका और उसके बाद बलूचिस्तान के जो इलाके हैं वहाँ पे दहशत गर्दों के खिलाफ जारी है। बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियाँ अफवाज पाकिस्तान को मिल रही हैं। आज नाज़रीन जो पूरे दिन के दौरान देखा जाए तो कम अज़ कम 1 दर्जन से ज़्यादा दहशत गर्द अभी तक हलाक हो चुके हैं। लेकिन नाज़रीन जो बड़ी और अहम तरीन कामयाबी जो है वो जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके लद्दाख के अंदर मिली है। ये ऐसी गेम चेंजर है कि यूँ समझ लीजिए कि जैसे आज जो बड़ी रूट है दहशत गर्दी की वो आज जो है उड़ा दी गई है। नाज़रीन, दहशत गर्दों का एक अहम तरीन कमांडर है और ये कमांडर जो है इसका नाम जो है वो ज़बीउल्लाह इलियास था और ये ख़ास तौर पे नाज़रीन ये ज़बीउल्लाह इलियास जो है ये जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाकों के अंदर दहशत गर्दों को भर्ती करने, दहशत गर्दों को फंडिंग फराहम करने और दहशत गर्दी के वाक़यात के अंदर जो मुकम्मल तौर पे प्लानिंग होती है वो फराहम किया करता था। आज नाज़रीन जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने इस ज़बीउल्लाह इलियास जो दहशत गर्द है इसको जहन्नुम वासिल कर दिया है। इसके साथ नाज़रीन इसके अहम तरीन जो कारिंदे थे वो भी मारे गए हैं जिन्हें मुख्तलिफ केसेस के अंदर जो मतलूब थे पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को, आज इसका खात्मा कर दिया गया है। नाज़रीन, वैसे तो वतन अजीज़ जो है वो बहुत बड़ी तबाही से बाल बाल बच रहा है क्योंकि ये दहशत गर्द जो हैं ये इस वक्त कोशिश ये कर रहे हैं कि किसी तरीके से ये शहरी आबादियों में दाखिल हो। अभी आपको पता है कि जो मकराल का इलाका है, कुरक के पहाड़ों के ऊपर भी अभी जो 32 दहशत गर्द हैं उनको जहन्नुम वासिल किया गया था और अब जो है वो एक पुलिस स्टेशन के ऊपर भी हमला करने की कोशिश की जिसमें इनको नाकामी का सामना करना पड़ा। 6 दहशत गर्द उसमें जहन्नुम वासिल हुए। तो सिक्योरिटी फोर्सेज और पाकिस्तान के जो गुमनाम हीरोज़ हैं वो दहशत गर्दों के तमाम तर अज़ाइम को खाक में मिला रहे हैं और इसके लिए नाज़रीन हर तरह के वसाइल को इस्तेमाल में लाया जा रहा है, वो चाहे जदीद टेक्नोलॉजी हो, चाहे उसके लिए नाज़रीन फिज़िकली जो ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, यानी हर तरह का ऑपरेशन जो है वो किया जा रहा है। जहाँ पे ज़रूरत होती है जो ख़ास तौर पे जहाँ पे दहशत गर्द बड़ी तादाद में होते हैं तो वहाँ पर जो ऑपरेशन है वो स्नाइपर्स के ज़रिए अंजाम दिया जाता है और साथ जो है उसमें जो ग्राउंड फोर्सेस हैं वो भी और उसके बाद जो एयर स्ट्राइक है वो भी दहशत गर्दों के ऊपर की जाती है। अब हालिया अरसे के दौरान आप देखें तो ये तमाम के तमाम जो दहशत गर्दी के ख़ात्मे के लिए ऑपरेशंस हैं वो पूरी कोऑर्डिनेशन के साथ फोर्सेस जो हैं वो कर रही हैं। उसमें तमाम पाकिस्तान की जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, पाकिस्तान के पुलिस डिपार्टमेंट है, CTD है, ये तमाम इदारे जो हैं वो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हैं। और नाज़रीन इसके साथ ही जो इंटेलिजेंस इदारे हैं वो भी सारे आपस में हम आहंग हैं जिसकी वजह से दहशत गर्दों का खात्मा मुमकिन हो पा रहा है। अब मुमकिन तौर पर नाज़रीन इंशाल्लाह ये जो वज़ीरिस्तान का इलाका है यहाँ पे दहशत गर्दी का जो बड़ा बुर्ज था वो उलट चुका है। बड़ी और अहम तरीन जो इनकी कमांड थी वो अब जहन्नुम वासिल हो चुकी है और इंशाल्लाह बहुत जल्द ये मुकम्मल तौर पे इलाका दहशत गर्दों से साफ़ हो जाएगा। इसके बाद नाज़रीन खबर आपके साथ शेयर करेंगे कि दहशत गर्दों के सहूलतकार और दहशत गर्दों के जो हैंडलर्स हैं वो इस वक्त बुरी तरह बौखलाए हुए हैं और प्रोपेगेंडा करने की भरपूर वो कोशिश कर रहे होते हैं। अभी कुछ वीडियोज़ पुरानी शेयर की गई जिसमें किसी एरिया के अंदर दहशत गर्दों ने नाका लगाया हुआ था, BLA के दहशत गर्दों ने। तो नाज़रीन उस इलाके की वीडियो, बहुत पुरानी ये वीडियो है जिसको उठा के लगाया गया और कहा गया जी कि डेरा बुगटी में इस वक्त दहशतगर्द BLA ने पूरा कंट्रोल में ले लिया।
یہاں تک کہ جو سرفراز بگٹی جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہے ان کے کزن کے زخمی ہونے کی بھی جو خبر ہے وہ دی جا رہی تھی اسی معاملے کے دوران، لیکن اس کی سختی سے تردید کی گئی ہے حکومت کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیک پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے، علاقے بالکل کلیئر ہیں، اور اس وقت ڈرونز کے ذریعے اور سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ مختلف جو ان کی پارٹیز ہیں وہ علاقے کی سرویلنس بھی کرتی رہتی ہیں، اور اس کے بعد جدید طریقوں سے بھی علاقے کی حفاظت کے لیے کڑی نگرانی کی جا رہی ہے، اور دہشت گردوں کو جہاں جہاں پہ موجود ہیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دہشت گردوں کے ونگز ناظرین جو خاص طور پہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را کی جانب سے چلائے جاتے ہیں، بھارت سے موسٹلی ان کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ آپریٹ ہوتے ہیں، اور وہاں سے پھر یہ پروپیگنڈا پھیلایا جاتا ہے جی کہ دیکھیں پاکستان کے اندر تو جہاں دہشت گردوں کا دل کرتا ہے وہاں پہ ناکہ لگا لیتے ہیں، اور ناکہ لگا کے وہ لوگوں کو لوٹنا شروع کر دیتے ہیں، لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہوئے ہیں اس طرح کے واقعات، لیکن ابھی جو ویڈیو ڈیرہ بگٹی کے حوالے سے سوشل میڈیا کے اوپر چلائی گئی ہے اس میں حقیقت نہیں ہے، بلکہ وہ جھوٹ پر مبنی ایک پروپیگنڈا ہے۔ علاقے بالکل کلیئر ہیں، اور کسی بھی علاقے میں دہشت گردوں کی اتنی جرت نہیں ہے کہ افواج پاکستان کی موجودگی میں وہ اس علاقے کے اندر قدم بھی رکھ سکیں۔ بہرحال ناظرین، اس وقت جو ایک بڑی اور تباہ کن جنگ کا سلسلہ جاری ہے، ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب بھی دہشت گردی کا مقابلہ کیا جا رہا ہوتا ہے تو ایک ہوتا ہے سرحد کے دوسری پار، یعنی دشمن ایک آپ کا کنفرم دشمن ہوتا ہے، اس نے حملہ کرنا ہی کرنا ہے، اس سے حفاظت کے لیے فوجی جوان تیار ہوتے ہیں، لیکن جب اپنے سہولت کاروں یا پھر اپنے وہ لوگ جنہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے اپنے ہیں لیکن اصل میں وہ اندر سے غدار ہوتے ہیں، ان کی جڑیں کاٹ رہے ہوتے ہیں اور ان کی جان کے دشمن بنے ہوتے ہیں، جب وہ اس طرح کی غداریاں کرتے ہیں تو تب جو ہے وہ نقصان زیادہ ہوتا ہے۔ اب اندر کی جو بھیڑیں ہیں وہ بھی پکڑی جا رہی ہیں، دہشت گردوں کے سہولت کار علاقوں کے اندر ڈپارٹمنٹس کے اندر موجود جو غدار ہیں وہ بے نقاب ہو رہے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں گرفتاریاں ہو رہی ہیں پورے پاکستان کے اندر۔ تو دہشت گردی وہ نہیں ہے ناظرین کہ جس کو ہم باہر سے آنے والی دہشت گردی کو روکتے رہیں، جب تک ہم اندر سے جو دہشت گردوں کی سہولت کار ہیں ان کا کلا کما نہیں کریں گے تب تک دہشت گردی کو کنٹرول کرنا آسان کام نہیں ہوگا۔ بہرحال ناظرین، افواج پاکستان اس وقت بڑی کامیابیاں سمیٹتے ہوئے بہت اہم ترین کامیابیاں لے رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ جو کوئٹہ کا علاقہ ہے وہاں پہ جو دہشت گردوں کی سہولت کاری کرنے کے لیے سمگلنگ کی جاتی ہے، یہ سمگلرز اور دہشت گرد ناظرین آپس میں بڑے آپ کیوں کہہ لیجیے کہ دو جسم یا غالب ہوتے ہیں، ان کی آپس میں کوارڈینیشن ہوتی ہے، اور سمگلرز جو ہیں انہیں سامان لانا ہوتا ہے تو ان کو سامان لانے کے لیے جو کور فائر ملتا ہے فوج کو انگیج کرنے کے لیے وہ دہشت گردوں کی جانب سے دیا جاتا ہے، اور دہشت گرد جو ہیں وہ پھر اس سے فائدہ لیتے ہیں۔ تو ناظرین، جو کسٹم ڈپارٹمنٹ ہے، اس کے بعد جو سیکیورٹی ادارے ہیں، انٹیلیجنس ادارے ہیں، انہوں نے کوئٹہ میں بہت بڑا آپریشن کیا ہے، جس میں جبل نور کے علاقے ناظرین وہاں پہ آپریشن کر کے بڑی تعداد میں کروڑوں کے حساب سے اب یہ گہلے مالیت کے سامان کو پکڑا گیا ہے، اور ان لوگوں کو اور سمگلرز کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ سمگلرز بیسیکلی دہشت گردوں کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں اور ان سے اپنا کام نکلوا رہے ہوتے ہیں، یعنی ایک دوسرے کی یہ مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ ان کے خلاف بھی گھیرا تنگ ہو چکا ہے، بڑی گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں، تفصیلات نہیں بتائی گئی، لیکن یہ ایسی بڑی اور گیم چینجر قسم کی کامیابی ہے جو آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کو مزید مضبوط بنائے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔